सर्वाइकल कि ये जिस्म के किस हिस्से में होता है और इसको अक्सर लोग खामोश कातिल भी कहते हैं, इसकी क्या वजह है? खामोश कातिल इसलिए कहते हैं क्योंकि HPV की वजह से होता है। तो ये आखिर वायरस है क्या और ये कैंसर कैसे बन जाता है? सर्वाइकल कैंसर जो है ये एक वायरस की वजह से होता है। तो खवातीन के लिए ऐसे कौन से रेड फ्लैग्स हैं जिनको देखते ही वो उसको फौरन से जो है डॉक्टर के पास जाना चाहिए? देखिए 3 तरह की अलामत है, अगर वो जाहिर हो तो पेप टेस्ट और HPV टेस्ट होते हैं, तो ये आखिर टेस्ट हैं क्या? ये दर्दनाक होता है? ये किस उम्र पे करवाना चाहिए? बच्चादानी का मुंह जिसे सर्विस कहते हैं, वहाँ से एक ब्रश के जरिए कुछ सेल्स को ले लेंगे। ये 21 साल से तकरीबन 50-55 साल की उम्र के दरमियान। सोशल मीडिया पे जो है ना HPV वैक्सीन के हवाले से बहुत सी चीज़ें जो है ना हमें देखने को मिलती हैं। देखिए HPV वैक्सीन वाकई एक साइंसी मौजूद है, मगर वालिदैन जो हैं वो बहुत ज़्यादा घबराते हैं अपने बच्चों को लगवाने से, कि वो कहते हैं कि ये बच्चों में बांझपन पैदा करती है या फिर ये महफूज नहीं है। ये सरासर झूठ है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कैंसर स्पेशल क्लिनिक का पॉडकास्ट। आज की पॉडकास्ट ख़वातीन के लिए बहुत अहम होने वाली है क्योंकि आज हम बात करेंगे सर्वाइकल कैंसर के मुतल्लिक। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि ख़वातीन में अक्सर एक लफ्ज़ सर्वाइकल ये सुनकर ही वो परेशान हो जाती हैं। इसको थोड़ा सा आसान अल्फाज में बताएं कि ये जिस्म के किस हिस्से में होता है और इसको अक्सर लोग खामोश कातिल भी कहते हैं, इसकी क्या वजह है? सर्विक्स बेसिकली बच्चादानी के मुंह को कहा जाता है। खामोश कातिल इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी इब्तदाई अलामत कोई भी नहीं होती, लेकिन जब किसी औरत को गैर ज़रूरी खून आने की शिकायत होती है तो उस वक्त ये कैंसर फैल चुका होता है या काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका होता है। तो उस वक्त फिर हम कुछ भी नहीं कर सकते क्योंकि काफ़ी एडवांस स्टेज में हमारे पास पेशेंट आते हैं। तो इसलिए इसको खामोश कातिल कहा जाता है क्योंकि इसका इब्तदाई मरहले में पता नहीं चलता। इसलिए कहा जाता है कि इसके लिए स्क्रीनिंग कराई जाए ताकि इसको इब्तदाई स्टेज में पकड़ा जा सके। सही। डॉक्टर साहब, हमें बचपन से ही बताया गया है कि कैंसर जो है वो जरासीम से नहीं होता, लेकिन आज साइंस ये कहती है कि सर्वाइकल कैंसर जो है वो एक वायरस या HPV की वजह से होता है। तो ये आखिर वायरस है क्या और ये कैंसर कैसे बन जाता है? जी हाँ जी, ये एक तल्ख़ हकीकत है कि ये सर्वाइकल कैंसर जो है ये एक वायरस की वजह से होता है, जो उसका नाम ह्यूमन पैपिलोमा वायरस कहा जाता है। बेसिकली हमारे जिस्म में जब कोई वायरस एंटर होता है तो जिस्म का क़ुव्वत मुदाफ़ती निज़ाम जो है वो उसको ख़त्म कर देता है। लेकिन इसकी कुछ ख़ास किस्म है जिसमें HPV 16 और 18 जो कि कैंसर करती हैं, वो जब जिस्म में दाखिल होते हैं तो अगर वो वायरस यहाँ पर उनको एनवायरनमेंट मिल जाए तो वो यहाँ पे सर्वाइव कर जाए, तो वो वहाँ पर सर्वाइव करने के बाद कई सालों तक वहाँ पर ऐसी तब्दीलियाँ लाते रहते हैं जो कि तकरीबन 10 से 15 साल लगते हैं, और वो वहाँ पर सर्विक्स में कुछ ऐसी चेंजेस ले आते हैं जो कि बाद में कैंसर में कन्वर्ट हो जाती है। सही। तो डॉक्टर साहब, जैसे अभी आपने बात की है, तो ख़वातीन के लिए ऐसे कौन से रेड फ्लैग्स हैं जिनको देखते ही वो उसको फ़ौरन से जो है डॉक्टर के पास जाना चाहिए? देखिए 3 तरह की अलामत है, अगर वो ज़ाहिर हों तो हमें उसको फ़ौरी तौर पे उसके ऊपर हमें एक्शन लेना चाहिए। एक तो ये कि माहवारी यानी कि मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है उसके अंदर दरमियान में रूटीन से हट के खून आना शुरू हो जाए, या फिर ताल्लुकात के बाद पोस्ट क्वार्टल ब्लीडिंग कहते हैं, ब्लड का आना। इसके अलावा आम तौर पे तो कोई ऐसा डिस्चार्ज या मादा नहीं ज़ाया खारिज होता, लेकिन कोई खूनी या बदबूदार मादे का खारिज होना, इस तरह की अलामत अगर हो, और कमर के निचले हिस्से में दर्द का रहना जो कि ठीक नहीं हो रहा, तो इस तरह की अलामत में हमें शर्माना नहीं चाहिए, बल्कि आप किसी भी लेडी डॉक्टर को फौरी तौर पे चेक करवाएं। ज़रूरी नहीं कि कैंसर हो सकता है, लेकिन कैंसर की अलामत भी ऐसी ही हैं। सही। डॉक्टर साहब, आमतौर पे देखा जाता है कि ख़वातीन जो है वो स्क्रीनिंग के नाम से ही घबरा जाती हैं, तो इसी से मुतल्लिक पेप टेस्ट और HPV टेस्ट होते हैं, तो ये आखिर टेस्ट हैं क्या? नंबर 1 पे ये, और नंबर 2 पे ये कि ये दर्दनाक होता है, और नंबर 3 पे ये कि ये किस उम्र पे करवाना चाहिए? बेसिकली पैप्समेर एक टेस्ट है जो कि स्क्रीनिंग के लिए यूज़ होता है। ये सर्विक्स यानी बच्चादानी का जो मुंह है वहाँ पर हम कुछ सेल्स उसके लेते हैं ब्रश के ज़रिए। ये कोई ख़तरनाक या दर्दनाक या ऐसा कोई टेस्ट नहीं है जिससे आपको कोई प्रॉब्लम हो। सही। बड़ा इजी सा टेस्ट है। इसके अंदर लेडी डॉक्टर के पास जाएं तो वो आपकी बच्चादानी का मुंह जिसे सर्विस कहते हैं वहाँ से एक ब्रश के ज़रिए कुछ सेल्स को ले लेंगी, और वो सेल्स लेबॉर्ट्री में जाकर टेस्ट किए जाते हैं, और इनसे हम सर्विक्स कैंसर को इब्तदाई मराहिल में पकड़ सकते हैं जबकि वो बन रहा होता है। सही। तो इतनी जल्दी अगर हमें पिक करने में कामयाब हो जाए इस टेस्ट के ज़रिए तो हम पेशेंट को 100% क्योर कर सकते हैं। बाकी रहेगी बात कि इसको कब करवाना चाहिए। 21 साल से तकरीबन 50-55 साल की उम्र के दरमियान तमाम औरतों को हर 3 से 5 साल बाद एक दफ़ा पैप स्मेयर ज़रूर करवाना चाहिए। एक पैप स्मेयर कराने से मतलब आप अगले 5 साल के लिए सेफ हो जाते हैं। तो डॉक्टर साहब, क्या ये टेस्ट सिर्फ उन ख़वातीन के लिए हैं जिनमें अलामात ज़ाहिर हो रही हैं, या जो बिल्कुल सेहतमंद ख़वातीन को भी ये टेस्ट करवाने चाहिए?
جی نہیں، ایسی بات نہیں ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ جس عورت کو سروکس کینسر ہو چکا ہے جی جی اس کے اندر تو پیپ سمیئر ہونا ہی ہے. پیپ سمیئر علاج کے بعد مرض کے ختم ہونے کے بارے میں یا مرض کو واپس آنے کے بارے میں چیک کرنے کے لیے بھی کیا جاتا ہے. صحیح. لیکن وہ خواتین جو صحت مند ہیں جن کے اندر اس طرح کینسر کی کوئی شکایت نہیں، ان میں یہ ٹیسٹ بہت کارآمد ہے، کیونکہ اس کو اسکریننگ کے لیے یوز کرتے ہیں، اور اس کو ہم یوز کرتے ہیں ان عورتوں میں کہ جن میں کینسر نہیں ہے اور اس کے اندر کینسر آنے کی علامات کو پکڑنے کے لیے کیا جاتا ہے. صحیح. تو ایسی بات نہیں ہے کہ صرف بیمار عورت کے لیے کرنا ہے، بلکہ صحت مند خواتین کے لیے تو اس سے اچھا کوئی ٹیسٹ ہے ہی نہیں. ڈاکٹر صاحب آج کل سوشل میڈیا پہ جو ہے نا ایچ پی وی ویکسین کے حوالے سے بہت سی چیزیں جو ہے نا ہمیں دیکھنے کو ملتی ہیں، تو کیا واقعی اس ویکسین سے کینسر رک جاتا ہے اور یہ لگوانی کس عمر میں چاہیے؟ دیکھیں ایچ پی وی ویکسین واقعی ایک سائنسی معجزہ ہے. اس کی وجہ سے سروکس کینسر کو آپ ہونے سے بالکل روک سکتے ہیں. یہ ایک ویکسین ہے جو کہ ایک خاص عمر میں لگائی جاتی ہے. صحیح. سب سے بہتر عمر جو ہے وہ 9 سے 14 سال کی بچی ہے. ایک تو ان کے اندر جو امیونٹی یا مدافعتی نظام ہے وہ بہت اچھا ہوتا ہے. صحیح. دوسرا یہ بچیاں ابھی اس وائرس سے ایکسپوز نہیں ہوئی ہوتی، ان کی جسم میں ابھی یہ وائرس انٹر نہیں ہوا ہوتا. یہ بہترین ٹائم ہوتا ہے کہ ہم ان کو ویکسینیشن کر دیں، اور اس ویکسینیشن ان کے اندر اس وائرس کے خلاف وقت سے پہلے ہی ہم مدافعتی نظام پیدا کر لیں، تاکہ ان بچیوں میں اگر یہ وائرس خدا نہ خواستہ انٹر بھی ہو تو یہ کینسر نہ کر سکے. صحیح. ہم سمجھتے ہیں کہ جو 9 سے 14 سال کی بچیوں کو اگر ویکسینیشن کروا دی گئی ہے، یہ واقعی سچ ہے کہ وہ 100% اس مرض سے بچ جائیں گی. تو ڈاکٹر صاحب جیسے ابھی آپ تو کہہ رہے ہیں کہ ایچ پی وی ویکسین جو ہے لگوانی چاہیے، مگر والدین جو ہیں وہ بہت زیادہ گھبراتے ہیں اپنے بچوں کو لگوانے سے، کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ بچوں میں بانجھ پن پیدا کرتی ہے یا پھر یہ محفوظ نہیں ہے. تو اس چیز میں کیا حقیقت ہے؟ یہ سراسر جھوٹ ہے، اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب بھی کوئی نئی چیز مارکیٹ میں آتی ہے، کوئی نئی دوا آتی ہے یا کوئی نئی ویکسین آتی ہے، جی تو اس جی. کے خلاف سب سے پہلے کمپین کی جاتی ہے. پھر آہستہ آہستہ لوگوں کو سمجھ آتی ہے کہ یہ سب جھوٹ ہے، تو پھر لوگ اس طرف آتے ہیں. جس کی مثال کووڈ ویکسین بھی ہے. جب وہ آئی تھی تو سب لوگوں نے اس کو ڈسکریج کیا تھا، لیکن اس کے بالکل بعد پھر لوگوں نے لگوائی بھی. اسی بالکل. طرح اس ویکسین کے خلاف بھی یہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے، جبکہ یہ ویکسین بہت ہی کارآمد ویکسین ہے. میں نے پہلے کہا ہے کہ یہ واقعی ایک سائنسی معجزہ ہے، کیونکہ اس ویکسین نے ایک کینسر کو سمجھے ختم کر دیا ہے. اس سے ہم ایک جسم کے ایک کینسر سے بچ سکتے ہیں. تو ایسی کوئی بات نہیں کہ اس کے اندر کوئی ایسا مسئلہ ہے کہ اس ویکسین کے لگانے سے بچیاں بانجھ پن کا شکار ہو جائیں گی، بلکہ ماں بننے کے ایک حفاظت ہے. وہ بچی کے اندر جب کینسر نہیں ہوگا تو وہ ماں بھی بن سکے گی اور اپنی فیملی کو بھی لے کے چل سکے گی. صحیح. اور پوری دنیا میں کروڑوں کے حساب سے بچیوں کو ویکسین ہوئی ہے، ان میں کسی بچی کے اندر ایسی رپورٹ نہیں ہوئی. تو پھر ہمارے پاکستان میں بچیوں کو ویکسین لگنے سے کیسے بانجھ پن ہو جائے گا؟ بالکل. ڈاکٹر صاحب اگر کوئی خاتون آج فیصلہ کرے کہ اسے کینسر سے بچنا ہے تو اسے کون سے ایسے اقدامات لینے چاہیے کہ وہ کینسر سے بچ سکے؟ دیکھیں اگر آپ کی بیٹی 9 سے 14 سال کی ہے تو اس کو آپ نے ایچ پی ویکسینیشن کروانی ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ کی عمر 25 سال سے زیادہ ہے تو آپ نے پیپ سمیئر کا ٹیسٹ کروانا ہے اسکریننگ کے لیے. صحیح. اور اگر آپ کے اندر کوئی غیر معمولی چینجز آ رہی ہیں، چاہے وہ سروکس سے ریلیٹڈ ہے یا کوئی بھی ہے، تو آپ نے شرمانہ نہیں ہے، اپنے ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے. اسکریننگ ٹیسٹ کروانے ہیں یا جو بھی ٹیسٹ اس کے لیے ضروری ہے وہ کروائیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب جیسے آج کل سروائیکل کینسر پریونشن ویک چل رہا ہے، تو ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو آخر میں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ خاموشی نہیں، آگاہی اپنائیں. سروائیکل کینسر ایک واحد کینسر ہے جس کو ہم ختم کر سکتے ہیں. شرمانا نہیں ہے، بلکہ آپ اپنی اسکریننگ کروائیں اور اپنے گھر میں موجود بچیوں کی ویکسینیشن کروائیں. یہ ایک ٹیسٹ ایک زندگی بچا سکتا ہے. آج اگر ہم قدم اٹھائیں گے تو کل محفوظ ہو جائے گا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. ناظرین یہ تھی ہماری آج کی پوڈ کاسٹ. ملیں گے انشاءاللہ اگلی پوڈ کاسٹ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. فی امان اللہ.